नशीन तानेदार नॉवेल्स की 44। वो दोनों जरताश के ऑफिस से निकले थे। फाइज किसी बात पर हंस रहा था जबकि जरताश सर में हिलाती गाड़ी की सिंध बढ़ रही थी। तुम्हें अब पता लगा लड़की ढूंढना कि इतना भी आसान नहीं होता जितना तुमने समझ लिया था। वह हंसा क्योंकि जरताश और उसकी वालदा चंद दिन पहले एक लड़की के घर गए थे फाइज के लिए देखने, और नतीजा ये निकला कि जब रिश्ता पक्का होने लगा तो इस लड़की का कोई आशिक निकल आया और वो आपस में ही लड़ पड़े। जरताश शर्मिंदा सी हुई थी फाइज के सामने। इसलिए कह रहा हूँ जरताश बीबी, मेरा और अपना कुछ सोच लो। वो गाड़ी में बैठा। चुप करो तुम, जाती हूँ मैं और दोबारा देखती हूँ, इंशाल्लाह मिलेगी ही लड़की तो। वह अज़्म से बोली। वो गहरा सांस खींच गया। कहाँ जा रहे हैं अब हम? मुझे कचहरी जाना था, थोड़ा काम था, तुम गाड़ी में ही बैठ जाना, वो बोली। कुछ देर बाद वो लोग कचहरी के बाहर थे। जरताश ने गाड़ी रोकी और उसके बाद वो गाड़ी से बाहर निकल गई। पीछे फाइज अपना मोबाइल यूज कर रहा था कि अचानक पुलिस मोबाइल उसके इर्द गिर्द आकर रुकी। वो हैरानगी से उन्हें देखने लगा। हमारी इत्तला के मुताबिक इस गाड़ी में ड्रग्स हैं, तो आप बाहर निकले, इंस्पेक्टर ने कहा। फाइज परेशानी से इंस्पेक्टर को देखते हुए गाड़ी से बाहर निकला और कुछ फासले पर जाकर खड़ा हुआ। उसने दूसरे पुलिस इंस्पेक्टर की जानिब देखा। आपको कोई गलतफहमी हुई है, ये गाड़ी प्रोसिक्यूटर जरताश खानजादा की है। फाइज के बताने पर इंस्पेक्टर मुस्कुराया। तो प्रोसिक्यूटर्स ड्रग्स का धंधा नहीं कर सकते जनाब। आप लोग लंबा फंसने वाले हैं। अगर तो इस गाड़ी में से ड्रग्स दस्तयाब हो जाते हैं तो आप लोगों को कोर्ट में घसीट दूंगा। इंस्पेक्टर गर्दन हिलाते से वार्न करने लगे तब इसने जरताश को कॉल मिलाई। इनकी गाड़ी की तलाशी ली जा रही थी। इसने जरताश को फौरन बाहर आने का कहा। इसकी परेशान आवाज सुनते इसकी परेशान आवाज सुनते ही जरताश ने अपना काम समेटा और बाहर आ गई। इंस्पेक्टर को अपनी गाड़ी की तलाशी करते देख इसने जरा गुस्से से इन लोगों की तरफ देखा। किस लिए आप मेरी गाड़ी की तलाशी ले रहे हैं? वो बरहमी से बोली। मोहतरमा ये क्या है, पहले इसका जवाब दें। सफेद पाउडर की पुड़िया इसके बैग से दस्तयाब हुई थी। वो हैरानगी से इस पुड़िया को देखने लगी। अब शराफत से बता दो दोनों कि ये बैग किसका है? इंस्पेक्टर ने आईब्रो झुकाकर पूछा। मेरा, फाइज ने फौरन कहा। अंग्रेज बाबू, तूने तो अपनी मौत को दावत दे दी है, वो बोला। गाड़ी में डालो इसे। इंस्पेक्टर भड़का और उन लोगों ने फाइज के हाथों पर हथकड़ियां लगाई। तभी जरताश बीच में बोल उठी। ये मेरा बैग है, वो पीछे से बोली। इंस्पेक्टर मुस्कुराया। हमें यकीन था। इंस्पेक्टर ने फाइज को पीछे धकेला और जरताश को बिना हथकड़ियां लगाए गाड़ी में बैठने के लिए कहा। तुम पागल हो? फाइज भड़का। जरताश कुछ नहीं बोली। अव्वल तो ये सब वो समझ नहीं पा रही थी। किसने किसने रखा है इसके बैग में, ये कौन अब उसके पीछे पड़ा है। और जैसे पुलिस भी जरताश के इकरार की मुंतजिर थी और उन्होंने जरताश खानजादा को गाड़ी में बिठा दिया। लेकिन वो गाड़ी पुलिस गाड़ी नहीं थी। तुम फिक्र ना करो, मैं फौरन वकील करता हूँ, वो बोला था। पीछे से वो खामोशी से गाड़ी में बैठी और गाड़ी अपनी राह चल निकली। वो कचहरी में थे। किसी ने इनकी वीडियो नहीं बनाई। कोई पूछताछ के लिए नहीं आया, कोई मीडिया नहीं आया। ये सब हो क्या रहा था? वो कोई आम लड़की नहीं थी। इन सब बारीक बीनियों पर निगाह होती थी उसकी। बहुत जल्द गाड़ी थाने की हदूद में दाखिल हुई थी। वो और कंफ्यूज हो गई। इसे लेडी पुलिस अफसर ने अंदर आने को कहा। देखिए, मेरी बात सुने, मेरे साथ कोई बड़ी साजिश हुई है, ये मेरा नहीं है। जरताश ने बिलाखिर बोलने का सोचा था। मीडिया मैडम ऐसा ही होता है, हम समझ सकते हैं। और इंस्पेक्टर बोला जैसे इसे कोई फर्क ना पड़ता हो। जरताश ने इधर उधर देखा। आप लोग ठीक से इन्वेस्टिगेट ही कर लें, वो जरा गुस्से से बोली। बीबी चुपचाप यहाँ बैठ जाओ, वो बरहमी से बोला तो रफ्ताश लब भींच गई। वो कुर्सी पर बैठ गई। कमरा खाली था। सिर्फ एक बल्ब उसके सर पर जल रहा था और बाकी इर्द गिर्द स्याही सी थी। वो इरिटेट सी हो गई इस बल्ब की रोशनी से। वो नहीं जानती थी वो कितनी देर से यहाँ है। ना ही उसके पास कोई आया था और ना ही उसने किसी को बुलाया। इसे अंदाजा हुआ अंधेरा हो गया था। इसने घड़ी में वक्त देखा जो कि उसके हाथ पर बंधी थी। वो उठकर सलाखों के करीब आई। कोई है? उसने जरा गुस्से से आवाज लगाई। हाँ है, यहाँ कोई और भी, लेकिन मारा तुम अंधा है आज तक। अपने पीछे जाना पहचाना लहजा सुनते ही वो झटके से मुड़ी। आवाज तो थी लेकिन उसे दिखाई नहीं दिया था। बुर्राक, उसके लब फड़फड़ाए। उसने आवाज का ताकुब करना चाहा लेकिन दूसरी तरफ खामोशी छा गई। क्या इसका वहम था? वो समझ ही नहीं पा रही थी। अजीब कश्मकश में घिरी वह एक बार फिर से बोली। कोई है? इसने मुड़कर देखा लेकिन कोई नहीं था। ये इसका वहम था? इतना वाज़ेह वहम? वो गहरा सांस भर गई। ये बल्ब, अंधेरा, ये सब अजीब अजियत से दो चार कर रहा था उसे। वो वहीं जमीन पर बैठती चली गई। आंखें भीग गई थी।
پارٹی زور شور سے چل رہی تھی۔ وہ لائٹ پنک ساڑی میں تھی، اس کے لمبے بال کھلے ہوئے تھے۔ پہلے تو میر حاکم کو یقین ہی نہیں آیا کہ ساڑی میں کوئی اتنا خوبصورت بھی لگ سکتا ہے، لیکن اسے یقین کرنا پڑا کیونکہ وہ ہمیشہ سے ہی پریگننسی میں خوبصورت ترین ہو جاتی تھی۔ اس کے چہرے پر کشش سی بڑھ جاتی تھی، وہ خاموشی سے ایک طرف بیٹھی تھی، جبکہ میر حاکم کی اپنی نگاہ ہی اس پر سے نہیں ہٹ رہی تھی۔ بار بار نگاہیں اس کے ارد گرد طواف کرنے لگتی۔ پارٹی یوں ہی گزر گئی۔ گل لالہ نے وہاں کسی کی سمت نہیں دیکھا تھا، نہ ہی کچھ کھایا تھا۔ اسے اپنے بچوں کی فکر معلوم نہیں کچھ کھایا ہوگا یا نہیں، شاید سو گئے ہوں گے، لیکن اگر نہ سوئے ہوئے تو بس وہ خود ہی وسوسوں کا شکار ہو رہی تھی۔ چلیں۔ اچانک میر حاکم کی آواز پر جلدی سے جانے کے لیے اٹھ گئی۔ وہ دونوں باہر آ گئے۔ دل کر رہا ہے آج سفر تمہارے ساتھ چل کے طے کروں، اس نے ٹھنڈی ہوا کو چہرے پر محسوس کرتے ہوئے کہا، جبکہ گل لالہ نے اس کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ نکال لیا۔ میرے بچے گھر پر اکیلے ہیں، مجھے گھر جانا ہے۔ اس نے گاڑی کی سمت دیکھ قدم اٹھائے۔ گھر پر ملازمہ ہے، وہ سنجیدگی سے بولا۔ بچے میرے ہیں، اس نے بھی سنجیدگی سے جواب دیا، اور بیوی بھی تم میری ہو۔ جب تک میں نہیں چاہوں گا تم کہیں نہیں جا رہی یہاں سے، وہ بولا اور اسے کھینچ لیا۔ میر ہاتھ چھوڑے میرا، وہ اسے زبردستی گھسیٹ کر آگے لے جا رہا تھا، جیسے ضدی سا ہو گیا ہو۔ میر پلیز چھوڑے میرا ہاتھ، میں گر جاؤں گی۔ گل لالہ نے پھر سے ہاتھ چھڑانا چاہا، لیکن وہ یوں ہی اسے آگے لے کر چلتا رہا، یہاں تک کہ گل لالہ ایک دم نیچے گری۔ ہلکی سی سسکی نکلی تھی اس کی، وہ زیادہ زور سے نہیں گری تھی، تقریباً اسے میر حاکم نے سنبھال لیا تھا، لیکن پھر بھی وہ گر گئی تھی۔ اس نے وہ جوتے اتارے جو کہ وہ اس کے ضد پر ہی پہن کر آئی تھی، اور ہاتھ میں تھام لیے۔ وہ چپ چاپ کھڑے سے دیکھ رہا تھا۔ وہ اپنے سہارے خود اٹھی اور سرخ نگاہوں اور سرخ چہرے سے اسے دیکھنے لگی۔ آپ کو کوئی فرق نہیں پڑے گا، کبھی بھی نہیں پڑے گا فرق، بھلے میں منہ کے بل گروں یا آپ کا یہ بچہ مر ہی جاتا۔ زبردستی، اس نے وہ ہیلز اس کے سامنے کی، زبردستی یہ آپ نے مجھے پہنائے۔ ارے کچھ تو لحاظ کر لیں، میں تیسرے بچے کے چھٹے مہینے میں ہوں، مجھ سے اپنا وجود نہیں سنبھلتا۔ یہ جوتا، یہ آپ کیسے سنبھالیں گے؟ وہ چلا اٹھی، آنکھوں سے آنسو بہتے جا رہے تھے، وہ تھک گئی تھی اس بے بسی سے۔ میرا وجود دکھتا ہے میر حاکم، آپ کی فرمائشیں پوری کرنے، اپنے بچوں کو حلال کھلانے اور آپ کی ضد، ان سب کے بیچ میں پھنس گئی ہوں، تھک گئی ہوں میر حاکم۔ لیکن آپ کو کبھی فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ آپ ایک خود غرض، ضدی اور نہایت ڈھیٹ انسان ہیں۔ آپ کو عورت کی عزت نہیں کرنا آتی۔ میری دعا ہے آپ کے ہاں بیٹی ہو، واللہ اس کے ساتھ بھی یہی سلوک ہو اور آپ تڑپ تڑپ کر مر جائیں۔ وہ چلائی۔ ہوا تیز چل رہی تھی، اس کے بال اڑ اڑ کر چہرے پر آ رہے تھے، اس کی آنکھوں سے آنسو متواتر بہہ رہے تھے، سیاہ رات اور پورے چاند تلے ہوئے سے بددعائیں دے رہی تھی۔ وہ مڑ گئی، میر حاکم وہیں کھڑا رہ گیا۔ گل لالہ گاڑی میں بیٹھ گئی، اس کی طبیعت عجیب سی ہونے لگی تھی، سانس الگ پھول رہے تھے، وہ آنکھیں بند کر گئی، اس کی آنکھوں سے آنسو ٹپ ٹپ گرتے، گال سے ہوتے گردن پر بہہ رہے تھے۔ وہ گاڑی میں بیٹھا اور گاڑی خاموشی سے چلانے لگا۔ وہ سفر خاموش اور مختصر سا تھا۔ میر حاکم نے اسے گھر پر چھوڑا اور خود زن سے گاڑی آگے بڑھا لے گیا۔ گل لالہ بنا پیچھے دیکھے اندر آ گئی۔ اس نے سب سے پہلے وہ لباس تبدیل کیا اور اپنے بیٹوں کے کمرے میں آ گئی۔ وہ ان دونوں کو خود سے نزدیک کر گئی۔ کیا میر حاکم کو شازیہ چچی نے اسے اسی طرح پالا تھا جس طرح وہ اپنی اولاد کے لیے مشقت کر رہی تھی؟ وہ سوچ میں پڑ گئی۔ تبھی سمیر نے اس کے چہرے پر اپنا چھوٹا سا ٹھنڈا ہاتھ رکھا تو اسے لگا اس کے تپتے دل پر کچھ نرماہٹ سی رکھی گئی ہے۔ جبکہ ماہر کی عادت تھی اس میں گھس کر سونے کی، وہ ان دونوں کو دیکھ کر خود میں سمٹ گئی تھی، اسے دوسری طرف وہ اپنی جگہ پہنچ گیا تھا۔ غصے سے آج اس نے 3 کروڑ کی بازی لگائی تھی۔ پاگل ہو گیا ہے، اتنی بڑی بازی لگائے گا تو؟ اس کے دوست نے کہا۔ اس نے اسے دور دھکیل دیا۔ اس کے دماغ میں گل لالہ کی بیٹی والے الفاظ گونج رہے تھے۔ وہ کھیل شروع کر چکا تھا، سب لوگ اس کی جانب دیکھ رہے تھے، اس کے چہرے پر غصہ اور شدت کے ملے جلے تاثرات تھے۔ اتنی بڑی رقم لگا کر وہ کھیل رہا تھا، ذرا بھی چوک ہو جاتی تو کیا ہی بنتا۔ بیک ٹو بیک اس نے بازی لگائی، 2 جیت کر وہ 1 ہارا تھا۔ ایک آخری بازی تھی۔ آپ کو عورت کی عزت نہیں کرنی آتی۔ میری دعا آپ کے ہاں بیٹی ہو، واللہ اس کے ساتھ بھی یہی سلوک ہو اور آپ تڑپ تڑپ کر مرے۔ اس کے کانوں میں باز گشت ہو رہی تھی مسلسل۔ اس نے کارڈ نکال کر پھینکا۔ حاکم! اچانک اس کا دوست چیخا، اور وہ کارڈ جس پر جیت کا انحصار تھا وہ دیکھ گیا، اور تبھی اس سامنے بیٹھے بروکر نے بازی پلٹ دی۔ ایک دم ہنگامہ اٹھا تھا۔ پہلی بار اس جگہ پر میر حاکم کو کسی نے ہرایا تھا، وہ بھی اس کے جذباتی پن کی وجہ سے۔ تو پاگل ہو گیا ہے، تو جیت رہا تھا، 3 کروڑ کی بازی تھی، یہ کیا کیا تو نے؟ اس کے دوست نے اسے جھنجھوڑ ہی دیا، جبکہ پورے کسینو میں اتنا شور تھا، پہلی بار جیت کا جشن منایا جا رہا تھا۔ آخر کو ہرایا بھی تو میر حاکم کو تھا، جس کو یہاں پچھلے 10 سالوں سے کوئی ہرا نہیں سکا تھا۔ اور سر تھام گیا اور وہاں سے نکلنے لگا۔ کیوں بھاگ رہا ہے لاڈلے؟ اس کا دوبارہ
हराऊं तुझे। इस आदमी ने इसे उकसाया। इसने तिरछी निगाह से देखा और सर झटक कर बाहर निकलने लगा। देखो देखो, हारा हुआ चूहा साला, कह के गूंजे थे। मीर हाकिम पलटा। नहीं मीर, तू जा यहाँ से, ये सिर्फ तुझे उकसा रहा है। इसके दोस्त ने उसे वहां से निकालना चाहा। वो इसे दूर करता उसके करीब आया और इस आदमी का गिरबान जकड़ा। ये तू भी जानता है कि मैं अपनी बेवकूफ़ी की वजह से हारा हूँ, वरना इस धरती पर तो मुझे हराने वाला पैदा नहीं हुआ। क्यों लग गई चिंगारियाँ तुझे मीर हाकिम? मुझे ये बर्बाद किया था ना तूने, इसमें तुझे हरा कर दिखाऊं। आए दिन किस्मत का सिक्का नहीं चलता, कभी मुंह की भी खानी पड़ती है। तेरा प्रॉब्लम ही यही है लूजर। वो हंसा। मीर हाकिम को उसकी हंसी जहर लग रही थी। उसे जोरदार धक्का देकर वहां से बाहर निकल गया, जबकि दूसरी तरफ इस आदमी की हंसी ने उसका और बुरा हाल कर दिया। उसने स्टीयरिंग पर कई मुक्के मार दिए। ये सब उसकी बकवास की वजह से था। क्या बेटी? उसकी तो कोई बेटी हुई ही नहीं थी, फिर उसके गुनाहों की सजा क्यों कर भुगतती उसकी बेटी? और वो जाहिल औरत, उसकी वजह से वो 3 करोड़ लम्हों में हार गया। वो गुस्से और जलजले से भरा वापस घर लौटा था। तनफन करता वो लाला के और उसके बेटों के कमरे में घुसा। वो तीनों सो रहे थे। माहिर और समीर माँ से चिमटे हुए थे, जबकि वो भी काफी पुरसुकून नींद सो रही थी। उसके नजदीक गया। उठो। उसने उसके चेहरे को थपथपाया। गुस्सा सारा समेटा हुआ था खुद में फिलहाल। 2 बार करने पर उसकी आंख खुल गई। उसने आंखें खोलकर देखा, वो सामने खड़ा था। बच्चों को देखा, वो सो रहे थे। चलो कमरे में। नहीं, मेरी तबीयत नहीं ठीक, गुललाला नकाहत से बोली। तुम्हें जितना कहा इतना करो, तुम्हारी वजह से 3 करोड़ हार चुका हूँ, ज्यादा बड़बड़ ना करना। वो दांत पीस कर बोला। आपकी बीवी हूँ, गुलाम या लोंडी नहीं हूँ कि सिर्फ आपकी मर्जी पर चलती हूँ। बहुत तुम्हें बकवास करने का शौक है, हाँ? वो धाड़ा एकदम। दोनों बच्चे शोर से कुसमुसाए। हाकिम प्लीज आराम से, वो बेचैनी से बोली। मीर हाकिम और भी किलस गया कि उसकी औकात उसकी निगाह में कुछ नहीं थी। वो मोहब्बत ही नहीं करना चाहती थी। 3 साल से वो भी तो उसका यही रवैया बर्दाश्त कर रहा था। उसने अचानक ही समीर की टांग खींची और उसे उल्टा कर दिया। मीर हाकिम, गुललाला का दम सा निकला। समीर रोने लगा। बताओ क्या करूं इसके साथ? गुललाला फौरन उस तक पहुंची। नहीं नहीं, मेरे बेटे को छोड़ दो, मैं चलती हूँ आपके साथ। वो हाथ जोड़ गई, जबकि समीर को उस पर धकेल कर वो बाहर निकला। तुम 10 मिनट के अंदर अंदर मेरे पास आ रही हो और मुझे तुम्हारी आवाज़ नहीं सुननी आज। वो वार्न करता वहां से चला गया, जबकि इसने समीर को सीने में भींच लिया। इसका दिल जैसे बंद होने को था। वो कुछ कर देता, उसके साथ क्या बनता? खौफ से वो कांप रही थी। समीर को खुद में भींचा इसने इससे सुलाया था फिर से। और 10 मिनट होते ही वो उन दोनों के बीच तकिया रखकर वहां से जल्दी से निकल गई थी, ताकि उन्हें माँ का एहसास रहे। मीर हाकिम के कमरे में जाते हुए उसके कदम काफी सुस्त पड़ रहे थे। थकावट से वजूद अपना भी बोझ उठाने को तैयार नहीं था, तो उसकी ख्वाहिशात का बोझ कैसे उठाता? वो उसके कमरे में आ गई। मीर हाकिम ने उसकी सिम देखा। वो बमुश्किल बैठी थी, उसे ही देख रही थी। उसने सिगरेट एक तरफ बुझाया और उसकी सिम ताया, उसे अपने सामने खड़ा कर लिया। वो मीर हाकिम के पाँव की सिम देखने लगी। तुम अजियत देती हो, मेरी मोहब्बत ना देखकर मुझे आखिर कब तक देती रहोगी? तुमने आज बद्दुआएं मुझे अपनी दी, मुझे अपनी औलाद को दी। कैसी माँ हो तुम? वाइजली से उसका दुपट्टा उसके गले से निकालकर नीचे फेंक गया। तुम्हारा दिल नहीं लर्जा? ये तो बेटा है, आगे बेटी हो तो उसकी माँ की बद्दुआएं अभी से उसके पीछे पड़ जाएं। क्यों तुमने मुझे अजियत देने की ठान ली? क्यों नहीं समझती तुम? मैं कितना भी बुरा हूँ, तुम्हारा हूँ, तुमसे मोहब्बत करता हूँ। कर दो खत्म ये जंग, कर दो खत्म ये हलाल हराम का फर्क। हम बहुत खुशी खुशी रहेंगे, मैं सच कह रहा हूँ। उसने उसकी कमीज को भी उससे जुदा कर दिया और अब वो दीवार से लग गई थी, जबकि मीर हाकिम उसके सामने खड़ा था। इसकी कमीज, उसका दुपट्टा मीर हाकिम के कदमों तले रूंधा हुआ था, जिस पर चलकर वो गुललाला तक आया था। बीवी होने के नाते सिर्फ यहाँ फर्ज निभाने आई हूँ, ताकि मरूं तो अल्लाह को मुंह दिखा सकूं कि मैंने तेरे जालिम बंदे के आगे सर नहीं झुकाया था। मैं अपने बच्चों के लिए और अपनी औलाद अपनी अपने लिए हलाल का दाना इकट्ठा करती थी और इस जालिम का हक भी पूरा करती थी। पूरी करें अपनी हवस और मुझे आज़ाद करें, वो बोली। आंखों में आंसू और लहजा चिल्लाता हुआ था। वो 2 कदम दूर हुआ और पीछे बेड पर सर पकड़कर बैठ गया। क्या हुआ मीर हाकिम? तंजीह लहजा उस पर आकर पड़ा था। जाओ यहाँ से, वो संजीदगी से बोला। गुललाला घूरती हुई आगे बढ़ी और उसके कदमों से अपनी कमीज खींची, दुपट्टा उठाया, कमीज पहनकर वो वहां से बाहर निकल गई और दरवाजे पर अपनी तमाम तशद्दुद निकाल कर गई थी। वो छोटा सा वली अपने खिलौनों से खेल रहा था। शीरी काफी देर से उसे देख रही थी। वो खुश था। इसे कोई तकलीफ नहीं थी, जबकि शीरी पल पल की अजियत में रहती थी। इसे बार बार ये याद आता था वो बदर की औलाद थी और खुश थी। नहीं, वो उठी और वो जो अपने हाथों से बॉल को पकड़ने के लिए क्रॉल करके बॉल की तरफ बढ़ा, वैसे ही शीरी उसके छोटे छोटे हाथों पर से गुजर कर चली गई। उसके हाथ का वजन, उसके पाँव, उसके वजूद का वजन ना सहते हुए वली बुरी तरह रोने लगा। शीरी मुस्कुरा दी और उसके पास बैठ गई। तुम्हें दर्द हो रहा है? वो उसको तकलीफ से तड़पता देख मुतमईन से पूछने लगी। वली माँ की जानिब बढ़ा था, जबकि वो हाथ झटक गई। तुम सारी जिंदगी हमारी नफरत का शिकार रहोगे, याद रखना। और ये जो झूठे बाप बना लिए हैं तुमने, ये भी एक दिन तुम्हें फेंक देंगे। तुम्हें हमेशा के लिए इसी अजियत में रहना होगा जो कि हम सहते आए हैं।
ہمارا قصور ہی کیا تھا جو تم ہو گئے؟ ہمیں پل پل مارتا ہے تمہارا چہرہ، دل تو کرتا ہے اس کا چہرہ جکڑ گئی، اس کا چہرہ جکڑ گئی، تمہارے ٹکڑے کر دیں۔ مار تو دیتی ہیں عورتیں اپنے بچوں کو، تو تم کیوں نہیں مر گئے؟ کتنا نہیں ہم نے چاہا تم مر جاؤ، لیکن تم نہیں مرے، اور تم اب ہمارے پاس ہمیں جان بوجھ کر دکھاتے ہو کہ تم ہمارا قصور ہو۔ اس کے چہرے پر زوردار تھپڑ مار گئی، جبکہ ولی اور بھی تڑپ اٹھا اور شیری بھی اس کے ساتھ کے ساتھ رونے لگی۔ ملازمہ نے یہ منظر حیرانگی سے دیکھا، وہ باہر بھاگی ڈیرے پر فرحاد کو دیکھنے، مگر فرحاد نہیں تھا، اور پریشان سے دوبارہ اندر آ گئی۔ وہ اسے مار رہی تھی، مسلسل ولی رو رہا تھا۔ ملازمہ یہ ستم نہ دیکھ سکی، تبھی اس کی سمت دوڑی تھی۔ باجی بچہ ہے، تم لے جاؤ اس بچے کو۔ شیری نے آنسو صاف کرتے اس کی سمت دیکھا۔ جی ٹھیک ہے، میں لے جاتی ہوں۔ ہاں لے جاؤ، اور وعدہ کرو میرے سامنے کبھی نہیں لاؤ گی۔ جی باجی میں نہیں لاؤں گی، ملازمہ ولی کو چپ کراتی بولی، جبکہ شیری نے سر ہلایا۔ ٹھیک ہے، بس پھر لے جاؤ اسے یہاں سے، جلدی کرو۔ باجی مگر فرحاد صاحب، وہ بولی تو اس نے سر جھٹکا۔ یہ ہمارا بچہ ہے، ہم تمہیں دے رہے ہیں۔ فرحاد صاحب کچھ نہیں ہے اس کے معاملے میں بولنے والے، لے جاؤ اسے، وہ بولی تو ملازمہ نے صرف ولی کی خاطر باہر قدم اٹھانا شروع کر دیا۔ وہ باہر نکل گئی۔ شیری کو لگا جیسا اب وہ چین کی نیند سو سکتی ہے، جیسے برسوں سے اس کے سینے سے ولی نہیں کوئی عذاب لگ کر سوتا تھا، آج وہ برسوں بعد ہی صحیح چین کی نیند سوئے گی۔ زرتاش کے لیے یہ اذیت کم نہیں تھی کہ اسے بلا وجہ اندھیرے میں رکھا جا رہا تھا۔ وہ گہری نیند میں اتر گئی جب اس کے پاس کوئی چارہ نہ رہا، اور جب اس کی آنکھ کھلی تو نرم بستر پر خود وہ پا کر اس نے شکر دل میں ادا کیا۔ لیکن وہ نرم بستر پر کیسے؟ وہ تو تھانے میں ایک دم پٹ سے آنکھیں کھول دی تھی اس نے، یہ تو اسی کا گھر تھا۔ پہلے ہمارا ارادہ تھا تم کو تمہارے حساب کتاب میں سزا دے، لیکن اب سوچتا ہے 3 سال سے ہمارا ڈسکمفرٹ کا شکار ہے، کچھ نرم بستر، ہاٹ لڑکی ہمارا ضرورت ہے یارا اب۔ براق کی آواز پر اس نے نگاہ گھمائی اور نگاہ ٹھہر گئی اس پر، اس کے نابین مسکراتے لب، طنزیہ نگاہیں، گھنے بڑھے ہوئے بال، اس کی بڑھی ہوئی بریڈز۔ 3 سال بعد اسے دیکھتی ہی اس میں کھو گئی۔ تمہارا ہی ہے، جی بھر کر دکھے، لیکن ہم پہلے کچھ کھائے گا۔ وہ سگریٹ پھینکتا اٹھا تھا اور اس کے نزدیک آ گیا۔ وہ یقین نہیں کر پا رہی تھی وہ اس کے سامنے ہے۔ جب جیل سے نکلنا اس کے لیے اتنا آسان تھا تو 3 سال تک جیل میں کیوں قید رہا؟ وہ پہلے ہی نکل آتا، اس کے دل نے بے ایمانی سے کہا تو وہ خود کو ہی ڈپٹ گئی۔ ماضی کو زبردستی یاد کرنے لگی جو اس وقت اسے دیکھ کر وہ بھول گئی تھی۔ وہ خود کو باور کرا رہی تھی کہ وہ اس کا دشمن ہے، لیکن نہیں، دل مان نہیں رہا تھا۔ جب تک خود کے دل سے لڑے گا ناردانہ، کب تک خود کے دل سے لڑے گا ناردانہ؟ اب تو ہم مل کر لڑے گا تم سے۔ فکر کس لیے کرتا ہے؟ وہ مسکرایا۔ کیا مطلب؟ اس کا لہجہ پہلے روز کی طرح گھبرا اٹھا تھا۔ آہستہ آہستہ سب سمجھ آ جائے گا، ہم کو جلدی نہیں بچا۔ وہ ونگ دیتا باہر نکل گیا۔ آپ جیل سے باہر کیسے؟ مطلب وہ ایک دم دور ہوئی۔ وہ بے دھیانی میں اس کی پشت سے ٹکرا جاتی کیونکہ بستر سے نکل کر وہ ایسے ہی بھاگی تھی۔ تم بھی تو جیل سے باہر ہے، مجھ پر الزام لگایا۔ وہ رک گئی۔ ہم پر بھی الزام ہی ہے، 3 سال سے ہم بھی سہ رہا ہے تم سے۔ ہم پر بھی الزام ہی ہے، 3 سال سے ہم بھی سہ رہا ہے تم سے۔ جیل کا ایک شام نہیں ٹپتا۔ کیا کرتا ہے تم؟ کتنا نازک ہے۔ وہ سر جھٹک کر خود ہی کچن میں آ گیا۔